شان پیغمبر کیسے بیان ہو، ہم ہوا کعبہ شہ ابرار کے آگے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیسے بیان ہو، ہم ہوا کعبہ سرکار کے آگے۔ شان پیغمبر کیسے بیان ہو، ہم ہوا کعبہ شہ ابرار کے آگے۔ شان پیغمبر کیسے بیان ہو، ہم ہوا کعبہ شہ ابرار کے آگے۔ شان پیغمبر کیسے بیان ہو، ہم ہوا کعبہ شہ ابرار کے آگے۔ شان پیغمبر کیسے بیان ہو، ہم ہوا کعبہ شہ ابرار کے آگے۔ بات خدا ہے مرتبہ ان کا، مرتبہ ان کا، بات خدا ہے مرتبہ ان کا، پہنچے گا کوئی کیا میرے سرکار کے آگے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیسے بیان ہو، ہم ہوا کعبہ شہ ابرار۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ شان پیغمبر کیسے بیان ہو، بیان ہو، ہم ہوا کعبہ شہ ابرار کے آگے۔ اور ایک بات کے تمام حضرات کی توجہ کا طالب ہوں، بطور خاص سماعت کے لیے عنایت ہو عنایت ہو۔ شان بڑھائی گئی رتبہ بڑھایا گیا، شان بڑھائی گئی رتبہ بڑھایا گیا۔ عرش کا در کھول کر ان کو بلایا گیا، واہ واہ واہ۔ بول کر ان کو بلایا گیا۔ دید کا شربت انہیں خوب پلایا گیا، عید کا شربت انہیں خوب پلایا گیا۔ ایک ہی پل میں پہنچ وہاں تک، نور کی رفتار کے آگے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیسے بیان ہو، ہم ہوا کعبہ شہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ شان پیغمبر کیسے بیان ہو، ہم ہوا کعبہ شہ ابرار کے آگے۔ چھوڑو اس بات کی تکرار، انہیں کیا نہ دیا، بھول کر آنکھ ذرا دیکھ لو کیا کیا نہ دیا۔ آسماں مہو اختر، عرش جنت و کوثر، غیب کا صفات کا علم کا بھرا دفتر، علم کا بھرا دفتر، علم کا بھرا دفتر۔ قرب میں اپنے رب نے بلا گئے، رب نے بلا گئے۔ سب رکھ دیا عثمان کو مختار کے آگے۔ پیغمبر کیسے بیان ہو، ہم ہوا کعبہ شہ ابرار کے آگے۔ شان پیغمبر کیسے بیان ہو، ہم ہوا کعبہ شہ ابرار کے آگے۔ منزل سدرا نہیں، سدرا نصیبی نہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تیرا نصیبی نہیں، فرش زمین بھی نہیں، عرش بری بھی نہیں، عرش زمین بھی نہیں، عرش بری بھی نہیں۔
उनकी नजर से छुपा कुछ भी करीबी नहीं, उनकी नजर से छुपा कुछ भी कहीं भी नहीं। देख रहे हैं रब के पैगंबर, रब के पैगंबर दीवार के पीछे हो कि दीवार के आगे, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कैसे बयां हो हम हुआ काबा शे अबरार के आगे, शान पैगंबर कैसे बयां हो हम हुआ काबा शे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान और मैं ये तमाम दोस्तों की नजर कर रहा हूँ, बतौर खास समाप्त करेंगे तमाम इनायत। जिस पे सो जहाँ से कुर्बा है खुल्दे बरी है बने जिसके दरबार रूहुल अमीन, भीख जिस दर से पाता है सारा जहां, सर अदब से झुकाए वहाँ आसमां, सारे अदब से झुकाए वहाँ आसमां, सारे अदब से झुकाए वहाँ आसमां। खुदा जानता है मकाम के दर का जहाँ हम है सबकी जबी, गवाही में कुरान की आयतें हैं दर का है कितना हसी, चश्मे करम हो ऐ मेरे मौला, वाह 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 वाह। तेरे सरकार के जाकर चश्मे करम हो ऐ मेरे मौला, नात सुनाऊं दर सरकार के जाकर। सुभान अल्लाह। क्यों न पैदा हो सारा जमाना, झुकते हैं मलक आपके दरबार के आगे, नारे तकबीर नारे रिसालत। शान पैगंबर कैसे बयां हो हम हुआ काबा शे अबरार के आगे। ए जिस पे सो जा से कुर्बा है खुल्दे बरी है बने जिसके दरबार रूहुल अमीन, भीख जिस दर से पाता है सारा जहां, सर अदब से झुकाए वहाँ आसमां, सारे अदब से झुकाए वहाँ आसमां, सारे अदब से झुकाए वहाँ आसमां। खुदा जानता है मकाम के दर का जहाँ हम है सबकी जबी, गवाही में कुरान की आयतें हैं दर का है कितना हसी, चश्मे करम हो ऐ मेरे मौला, नात सुनाऊं दर सरकार पे जाकर। चश्मे करम हो ऐ मेरे मौला, नात सुनाऊं दर सरकार पे जाकर। क्यों न फिदा हो सारा जमाना, सारा जमाना झुकते हैं मलक आपके दरबार के आगे, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या बात है भाई, वाह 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 वाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शान पैगंबर कैसे बयां हो हम हुआ काबा शे सभी अबरार के आगे हसर में हसरत लिए बैठा हूँ जिल्लत लिए, बैठा हूँ जिल्लत लिए। आए मेरे खैरुल बशर ताज सफावत लिए, बशर ताज
मजे समाज लिए आएंगे बस आखिरी हाथ में जन्नत लिए। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह हाथ में जन्नत लिए। आइए आका मुझको बचाने, आइए आका मुझको बचाने। है नाम अमाल गुनहगार के आगे। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। जिंदाबाद भाई जिंदाबाद जिंदाबाद। वाह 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 शान पैगंबर वाह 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 वाह। कैसे बयां अरे लाजवाब मतला है भाई। वाह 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 वाह। अबरार के आगे। और तस्मीन का बंद है बतौरी का इनायत हो इनायत हो इनायत हो। ख्वाजा हिंदल वली आप है हक के वली। ख्वाजा हिंदल वली आप हैं हक के वली। वाह फातिमा ज़हरा के लाला आप है इब्ने वली। हाय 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 हाय। जामिए लुत्फ़ अता आप का नाम जली। साहबदा भी का सबक है। ऐ ख्वाजा पिया के दरबार के आगे सारा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सही अबरार के आगे। वाह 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 वाह। कैसे बया हो। वाह वाह वाह। टाइम की कमी की वजह से मक्ता नहीं पढ़ा जाएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।